नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज 13 जुलाई है। ये दिन कश्मीरी तवारीख का एक अहम दिन माना जाता है। मैं महविश मकीन इस दिन के हवाले से पी न्यूज का ये खुसूसी प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। 13 जुलाई 1931 के 22 शहदा को उनकी 93वें यौम शहादत पर आज मुख्तलिफ सियासी और समाजी तंजीमों ने याद करके उनको खराज अकीदत पेश किया। 13 जुलाई 1931 को श्रीनगर में सेंट्रल जेल के बाहर डोगरा फौजियों के हाथों 22 कश्मीरियों की हलाकत हुई थी। बाद में साल 1948 में उस वक्त के जम्मू कश्मीर के वजीर आजम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने इस दिन को यौम शुहदा करार दिया था और इस दिन सरकारी तातील का ऐलान किया था। ताहम दिसंबर 2019 में जम्मू कश्मीर इंतजामिया ने सरकारी तातीलात की फहरिस्त से न सिर्फ 13 जुलाई को हज़फ कर दिया बल्कि मरहूम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के यौम पैदाइश 5 दिसंबर की तातील को भी फहरिस्त से निकाल दिया। वही बीजेपी इस दिन को यौम शुहदा तस्वुर नहीं करती है, बल्कि बीजेपी का मानना है कि महाराजा का ताल्लुक जम्मू से था और कश्मीरी अवाम ने उनकी हुकूमत के खिलाफ बगावत की थी। कश्मीर की सियासी जमातें मुतफिका तौर पर इन शहदा को खराज पेश करते हुए कहती है कि इन लोगों की कुर्बानी से रियासत में जमहूरी निजाम की दाग बेल डाली गई है। सन 1931 में कश्मीरी अवाम ने श्रीनगर में शख्सी राज के खिलाफ तहरीक का आगाज किया था। शख्सी राज के हुक्मरान महाराजा हरी सिंह की पुलिस ने निहत्थे लोगों पर गोलियां चलाकर 22 अफराद को हलाक किया था। ये लोग पायन शहर के रैनावारी इलाके में कायम सेंट्रल जेल के इहाते के बाहर जमा हुए थे, जहां एक कैदी अब्दुल कदीर के मुकदमे की सुनवाई होने वाली थी। मौरिखीन के मुताबिक अब्दुल कदीर ने श्रीनगर की जामिया मस्जिद में अचानक नमूदार होकर डोगरा हुक्मरानों के मजालिम के खिलाफ आवाज बुलंद की थी, जिसके बाद शहर में जगह जगह मुजाहरे हुए थे। इधर शेर कश्मीर मरहूम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के फर्जंद डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और उनके पोते और साबिक वजीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला ने आज इस दिन के हवाले से 13 जुलाई 1931 के 22 बहादुर शहदा को उनकी 93वें यौम शहादत पर दिल्ली खराज अकीदत पेश किया। अपने पैगाम में दोनों ने इस बात पर जोर दिया कि शहदा की हिम्मत और बेलौस कुर्बानियां बेमिसाल है। उन्होंने ऐलान किया कि 13 जुलाई 1931 कश्मीर की तारीख का एक अहम लम्हा था, जो जुल्म, जबर और इस्तिबदाद के खिलाफ एक अनथक जिदोजहद का आगाज था। वही आज पीडीपी के मरकजी दफ्तर में 13 जुलाई को यौम शुहदा के तौर पर मनाने की एक तकरीब मुनक्किद की। तकरीब की सदारत करते हुए अब्दुल कयूम भट्ट जिला सदर श्रीनगर ने अपने खिताब में शहदा को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि यही वो दिन है जिस रोज जम्मू कश्मीर में जमहूरियत की बुनियाद 22 कश्मीरियों ने अपनी जानों का नजराना देकर रखी। उन्होंने कहा कि आज के दिन सरकारी तकरीब में पुलिस का एक दस्ता शहदा को गार्ड ऑफ ऑनर पेश करता था। ताहम दिसंबर 2019 में जम्मू कश्मीर इंतजामिया ने सरकारी तातीरात की फहरिस्त से न सिर्फ 13 जुलाई को हज़फ कर दिया बल्कि अब इस रोज जम्मू कश्मीर में सरकारी तकरीब मुनाकिद नहीं होती है। देखो, एक रिवायत जो कश्मीरी कौम ने कायम की है, बिला किसी मजहब व मिलत, किसी पॉलिटिकल पार्टी या कोई भी, इसमें ये जो कश्मीर का कौम है, हम हर मतलब पार्टियों में बढ़ गए, लेकिन इस मामले में कोई कश्मीरी बटा हुआ नहीं है। आपको ये कह देना चाहता हूँ, अगर किसी भी तरीके से हमारी डेमोक्रेसी यहाँ रिवाइव या हमें एक शख्सी राज से अगर नजात मिला है, उसकी बुनियादी बात यही है कि ये 22 शहीद जो हुए हैं उस वक्त डोगरा राज के खिलाफ, शख्सी राज के खिलाफ, उसके बाद यहाँ हमें अपनी हुकूमत मिली है। इसका ये मतलब है कि जो भी यहाँ कोई कांग्रेस की गवर्नमेंट आई, नेशनल कॉन्फ्रेंस की गवर्नमेंट आई या पीडीपी या कोई भी गवर्नमेंट आई, इस मामले में हम इसलिए मतलब हम इकट्ठे हैं क्योंकि ये हमारे बाबाई अजदाद में से हैं। ये शहीद कौम जो है ये हमारे बाबाई अजदाद में से हैं।
اس لیے ان کو خراج عقیدت کرنے کے لیے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ جموں سے لے کر کشمیر تک جو بھی یہاں کشمیر کے رہنے والے، جموں کشمیر کے رہنے والے ہیں، جن کو ڈوگرا راج سے نجات ملی، شخصی راج سے نجات ملا، تو ان کی وجہ سے ملی، اس لیے ہمیں فخراً ان کا دن منانا پڑتا ہے اور منائیں گے جب تک ہم زندہ ہیں انشاءاللہ تعالی۔ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں ان کی یاد سے ہمیں ایسا لگتا ہے، ہمارے بچوں کو یہ ایسا لگتا ہے کہ ہمیں اس ڈیموکریسی کو کس طریقے سے دو ہاتھ سے پکڑنا چاہیے اور ایسا ہونے سے بچنا چاہیے کہ تاکہ ہم خدا نہ کرے پھر کسی شخصی راج کے تلے روندے جائیں۔ تقریب سے ضلع صدر بڑگام محمد یاسین نے شہداء کے حق میں دعائیں مغفرت کی اور کہا کہ ہمیں ان شہداء کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے جنہوں نے ظلم کے خلاف آواز اٹھا کر ہمیں غلامی سے آزاد کیا اور جمہوری نظام کی بنیاد رکھی۔ مگر بدقسمتی سان 2019 پتہ یہ صورتحال جموں کشمیر مز گو، یہ چھٹی آئی منسوخ کرنے، اور دان گھنے، قد گن آئی لگانے، لیڈرن آئی پابندی کرنے، اور تھی وچھو اس ونکس پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ہند ہیڈ کوارٹر گیٹ ات پہ نبر کن باقاعدہ باری تعداد مز فوج کہ نوم نیرن اندر تو دمو تھا۔ تقریب سے سینئر لیڈر محمد اقبال ترمبو نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ 13 جولائی کو جموں کشمیر میں شہداء کو خراج پیش کرنے کے تئیں سرکاری تعطیل بھی ہوتی تھی اور اس روز سیاسی رہنما مزار شہداء پر حاضر ہو کر شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے تھے۔ اگر ہماری حکومت، مرکزی حکومت ڈیموکریسی کے لیے اس 25 جون کو ایک ہالیڈے قرار دے سکتی ہے تو 13 جولائی جو کہ کشمیر میں عادت ہوئی ہے وہ بھی اسی جمہوری حق کے لیے وہ لڑائی تھی، وہ بھی اسی ڈیموکریسی کے لیے لڑائی تھی۔ اگر سارے ہندوستان میں ڈیموکریسی کے حق میں چھٹی ہے تو جموں کشمیر میں اسی لڑائی کے لیے اور اسی حق کے لیے چھٹی منسوخ کی گئی۔ کیوں کی گئی ہے؟ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ملک میں اس وقت ایک دوہرا نظام، ایک دوہری پالیسی چل رہی ہے۔ ادھر سابق وزیر مملکت عثمان مجید نے پی نیوز سے بات کرتے ہوئے 13 جولائی کا واقعہ کو جموں کشمیر کی تاریخ کا ایک اہم گوشہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس روز کشمیری عوام نے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی تھی اور جموں کشمیر میں شخصی راج کے خاتمے اور جمہوریت کی بقا کے لیے اپنی جانیں نچھاور کی۔ جی سر، آج 13 جولائی ہے جو کہ یوم شہداء کے طور پر منایا جاتا ہے، اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جہاں تک آج کے دن کے ایک ہسٹوریکل امپورٹنس ہے، جو 13 جولائی کو جو بے دردی سے لوگ شہید کیے گئے ہیں حقوق کے لیے، جموں کشمیر کے حقوق کے لیے، کشمیریوں کے حقوق کے لیے، اور سامراجیت کے خلاف جو لڑائی لڑی گئی تھی اس میں وہ شہید ہوئے، اور قوم کو حق بنتا ہے کہ وہ ہم ان کو یاد کریں، اور اگر ہم اپنے ان لوگوں کو یاد نہ کریں تو یہ تو زیادتی ہوگی ان سے۔ اور سرکار نے جو پہلے چھٹی ہوا کرتی تھی اس کو چھٹی کینسل کر دی، اور آج کل ان کو جیسے ان نے کچھ کیا ہی نہیں ہے۔ ان نے جمہوریت کے لیے جو لڑائی لڑی ہے، آزادی کی لڑائی لڑی ہے، سامراجیت کے خلاف لڑائی لڑی ہے، اپنا جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے، اور ہم سب ان کو حق بنتا ہے ہم ان کو یاد کریں اور شردھانجلی ارپت کریں۔ تو یہ زیادتی ہے کہ ہم وہاں آج جانے نہیں دیا اور کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو وہاں جانے نہیں دیا۔ ہم تو آدھے راستے سے ہمیں روک کے واپس لایا گیا ہے۔ ہم صرف فاتحہ خوانی کرنے جا رہے تھے کیونکہ ہر کوئی پوچھے گا ہمیں، تو قوم پوچھ رہا ہے، لوگ پوچھ رہے ہیں، اور وہاں بھی ایسے جو قربانی انہوں نے دی ہم کیسے اس کو ایسے ہی ان اٹینڈڈ یا ان سیریمونیسلی اس کو ہم چھوڑ دیں اور اس کی بات نہ کریں۔ اس لیے they deserve respect۔ وہی عوامی اتحاد پارٹی کے پولیٹیکل افیئرز کمیٹی کے چیئرمین اشتیاق قادری نے بھی پی نیوز سے بات کرتے ہوئے اپنے خیالات کا اظہار کچھ یوں کیا۔ جی سر، آج 13 جولائی ہے جو کہ یوم شہداء کے طور پر منایا جاتا ہے، اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہ آج عوامی اتحاد پارٹی کی ایک میٹنگ ہوئی جن میں شہداء کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی، بجائے اس کے کہ ہم بلا وضو ادھر پہنچ جاتے اور اس کا سیاسی فائدہ حاصل کرتے۔ یہ بہت اچھی بات ہے کہ اب عوام الناس بھی، لوگ بھی گھروں میں شہداء کے لیے فاتحہ خوانی کر رہے۔ ہم نے بھی
अपने ऑफिस में आज मीटिंग एक बुलाई थी, तो जिसमें हमने उनके लिए फातिहा खानी की। तो इस हवाले अवामी इत्तेहाद पार्टी को इतना ही कहना है। नाज़रीन, ये था आज का अहम प्रोग्राम। मुझे दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।